मिलेंगे जो अब तक सिर्फ और सिर्फ हमारा सनती मजदूरों तक महदूद रहा है। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा मजदूरों के लिए और पाकिस्तान के मजदूरों के लिए मेहनत किया है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें सबसे पहले मजदूर पॉलिसी दिया था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मजदूरों के हकूक़ में इजाफा किया था। सदर ज़रदारी ने डेवोल्यूशन के साथ साथ बेनज़ीर स्टॉक ऑप्शन प्रोग्राम और इस किस्म का पॉलिसीज़ दे के मजदूरों का पेंशन और तनख्वाह में इजाफा करके बहुत फैसिलिटीज़ पहुंचाए थे। और हमने भी, सिंध हुकूमत ने भी, जहाँ तक डेवोल्यूशन के बाद लेजिस्लेशन की बात है, जहाँ तक हमारा बहुत से लेबर पॉलिसीज़ है और कानून साजी है, हमने बहुत एक प्रोग्रेसिव पोजीशन लिया है। लेकिन ये बेनज़ीर मजदूर का एक इनकलाबी कदम है और सिंध की ट्राईपार्टाइट पॉलिसी के बाद मैं समझता हूँ कि पूरा पाकिस्तान में लेबर फैसिलिटीज़ में और लेबर पॉलिसी में ये एक बहुत बड़ा कदम लिया गया है और हम इसको वेलकम करते हैं, इंकरेज करते हैं। इसलिए हमारा नज़रिया और हमारा मंशूर के मुताबिक कि जब मजदूर खुशहाल होगा तो फिर हमारा सनत खुशहाल होगा, फिर हमारा मईशत खुशहाल होगा। हम समझते हैं कि अगर कोई मजदूर परेशान है कि उनका बच्चा को तालीम नहीं मिल रहा है, अगर कोई मजदूर किसी की बीमारी की वजह से अपना या अपना ख़ानदान में से किसी बुजुर्ग का, किसी बेटे का बीमारी के लिए फ़िक्रमंद है, तो फिर वो इतना कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं। तो हम बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू मेडिकल केयर बेनिफिट्स, सेहत के लिए, इलाज के लिए जो बेनिफिट्स होते हैं, अगर कोई नुकसान होता है, कोई इंजरी होता है, उसके लिए आपको बेनिफिट दिया जाता है। मैटरनिटी के लिए आपको बेनिफिट दिया जाता है। अगर एक हादसा होता है, डेथ ग्रांट का भी एक बेनिफिट दिया जाता है। बहुत से जो बेनिफिट्स है, लेकिन इन बेनिफिट्स में से जो हम समझते हैं सबसे बड़ा और फ़ायदेमंद कंपोनेंट्स है वो सेहत का और तालीम का जो फैसिलिटी दिया जाते हैं मज़दूरों को। इससे इंशाअल्लाह ताला मज़दूर खुशहाल होगा तो पाकिस्तान का मईशत चलेगा। तो हम सिंध हुकूमत को और हुकूमत सिंध को इस प्रोग्राम पे बेनज़ीर मज़दूर कार्ड पे इनका इस इनिशिएटिव को अप्रिशिएट भी करते हैं और सिंध के रहने वाले हर मजदूर से अपील करते हैं कि सिंध हुकूमत के साथ और सिंध लेबर डिपार्टमेंट के साथ हम मिल के काम करेंगे। और बेनज़ीर मजदूर कार्ड को हमारा ख्वाब है कि हम इस कार्ड को हर मजदूर के हाथ में पहुंचा दे, ताकि वो जो यूनिवर्सल सोशल सिक्योरिटी का एक कॉन्सेप्ट है उसकी तरफ हम आगे भर सकते हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नज़रिया और मंशूर का एक बड़ा अहम हिस्सा है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों के लिए एक इनकलाबी कदम शुरू हुआ था और अब बेनज़ीर मजदूर कार्ड से हम पाकिस्तान के मजदूरों के लिए एक इनकलाबी कदम का आगाज कर रहे हैं, जिससे वो मजदूर, वो गरीब आदमी, वो आम आदमी जो अपना मेहनत की वजह से, अपनी मेहनत की बुनियाद पे काम करते हैं, उनको उनका हक दिया जाए, उनको उनका बेनिफिट उनको मिले। और इंशाअल्लाह ताला बेनज़ीर मजदूर कार्ड वो रास्ता है, वो फैसिलिटी है, वो टूल है जिसके थ्रू हम कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो मंशूर था, प्रो लेबर पॉलिसी था, हम उसको आगे लेके चलेंगे। हम आप सबके बहुत शुक्रगुजार हैं जो आज हमें ज्वाइन किए थे पीपल्स पार्टी की लेबर की तंजीम की तरफ से, पॉलिसी की तरफ से, जो हमारी मदद करते हैं लेबर डिपार्टमेंट को भी, कि हम इस पॉलिसी को हम समझते हैं कि बहुत अहम शुरुआत है, बहुत अच्छा शुरुआत है, लेकिन हम चाहते हैं कि इसमें जो हमारा इम्प्लीमेंटेशन है, जो हमारा मुश्किलात का सामना होगा आगे जाके, उसमें हमारा लेबर कम्युनिटी हमारा साथ दे, ताकि हम वो मसले कम कर सकते और मजदूर का मसाइल हल कर सकेंगे। एक और
जो हमारा मजदूर कार्ड, लेबर और इसके हवाले से एक अहम पॉइंट जो रह चुका है, जो मैं एक पॉइंट दोहराना चाहता हूं, वो EOBI का और वर्कर्स वेलफेयर फंड का डेवोल्यूशन का पॉइंट है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो 1973 की आइन दिया था और फिर 18वीं तरमीम पे डेवोल्यूशन के मुताबिक लेबर एक डिवॉल्व्ड सब्जेक्ट है और 2000 हमारा हुकूमत में हमने ये तरमीम पास किया था और 2015 तक मुकम्मल तौर पे डेवोल्यूशन होना चाहिए था, लेकिन ये नहीं हुआ। हर हुकूमत जो है वो मजदूर का हक और उनका मजदूर के जो बेनिफिट्स है वो डिवॉल्व नहीं हुआ है। तो हम वो मुतालबा दोहराते हैं कि EOBI और वर्कर्स वेलफेयर फंड को फिर फॉर सूबे को डिवॉल्व किया जाए ताकि सूबे अपने मजदूरों के लिए ज्यादा काम कर सके। आपका शुक्रिया। बिल्कुल सो थैंक यू। आपका सवाल बहुत ज़रूरी है कि मुझे ये मौका मिला है क्लैरिफाई करने के लिए। सो जैसे मैंने कहा, एक तो ये बेनज़ीर मजदूर कार्ड हर मजदूर के लिए है। अभी के लिए जो है आपके जो 600,000 इंडस्ट्रियल वर्कर्स है वो फॉरेन बेनिफिशरीज होंगे और हम चाहेंगे इसलिए कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक कार्ड है, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, सेल्फ रजिस्ट्रेशन का कंपोनेंट है। तो जो मजदूर अभी भी सनते में काम कर रहे हैं मगर रजिस्टर्ड नहीं है, वो भी इसका फ़ायदा लेना शुरू कर दें। हम ये भी चाहते हैं कि हम इसका इजाफा करें और इनफॉर्मल सेक्टर हो, प्राइवेट सेक्टर हो, सेल्फ एम्प्लॉयड सेक्टर हो, हाँ ज़राए मजदूर हो, उनको भी इस फैसिलिटी का फ़ायदा मिले। और उसके लिए इनके पास एक तरीक़ेकार है जिसमें वो मोबाइल टीम्स बेच रहे हैं। मैं ज़्यादा तफसील का सईद गनी को मौका दूंगा कि वो आपको वो टेक्निकल तरीक़ेकार ज़रूर बताएं। लेकिन चाहे वो ज़राए मजदूर हो, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो, वो खुद रजिस्टर हो के खुद इस फैसिलिटी का फ़ायदा इंशाअल्लाह ताला उठा सकेंगे। लेकिन सईद गनी साहब, आप ज़रूर इनको जो आपका प्रोसीजर है उसके बारे में। देखिए, जो रजिस्ट्रेशन का तरीका है ना, इस वक्त तो हमारी जो सेसी के ऑफिस हैं और जो नादरा के ऑफिस हैं वहाँ पर काउंटर्स हैं, लेकिन जैसे जैसे तादाद बढ़ेगी तो हम जो बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके अंदर भी काउंटर्स लगाएंगे ताकि वहाँ के मजदूर वहाँ खुद रजिस्टर करवा लें। लेकिन उसके बाद जब ज़ाहिर है कि और डिमांड बढ़ती जाएगी तो फिर ये मोबाइल सेंटर्स भी बनेंगे और गाड़ियाँ भी जाएंगी इनकी मुख्तलिफ इलाकों में और वो हम उसको पब्लिश करेंगे कि किस इलाके में किस दिन गाड़ियाँ होंगी। तो वहाँ लोकली लोग जाकर, जिस तरह नादरा की गाड़ियाँ होती है, चूँकि नादरा के साथ हमारा ये एग्रीमेंट है वो कर रहे हैं, तो जिस तरह नादरा के कार्ड बनते हैं सिमिलरली उसी तरह हम पूरे उसी पैटर्न पर जाएंगे, उसको हर जगह फैलेंगे। चेयरमैन साहब, हुकूमत ने एक मरतबा फिर अपोजिशन को इंतखाबी इस्लाहात की दावत दी है। पीपल्स पार्टी क्या समझते हैं कि इंतखाबी इस्लाहात होनी चाहिए? बहुत शुक्रिया। जहाँ तक इंतखाबी इस्लाहात की मकसद या पॉलिसी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुसलसल आज से नहीं इंतखाबी इस्लाहात पे काम करती आ रही है और हम समझते हैं कि जहाँ बहुत ही ज़रूरत है कि हम 2018 का और उससे पहले जो दानली किया गया उसका रेपिटिशन नहीं चाहते हैं और जो भी रिफॉर्म करना पड़ेगा उसके लिए हम करने को तैयार है। ख़ास तौर पे इलेक्शन कमीशन जो है इस पे एक बड़ा अहम और रोल प्ले कर सकते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ को इंगेज करने के लिए और इनपुट लेने के लिए। जहाँ तक हुकूमत की बात है, कोई हुकूमत का मौक़िफ़ तो कुछ सीरियसली नहीं लेता और ये एक अजीब कॉन्सेप्ट है कि वो ही धांधली करने वाले के साथ हम बैठ के धांधली को रोके। इसमें बेहतर होगा, ऑब्वियसली लेजिस्लेशन का तो ज़रूरत है, ट्रांजिशनल रिफॉर्म की भी ज़रूरत है, लेकिन जो सबसे अहम सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है
کہ الیکشنز میں دھاندلی روکنے کے لیے ایک ایسپیکٹ تو لیجسلیشن ضرور ہے، لیکن جو فنڈامنٹل ایسپیکٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا رول جو انتخابات میں ہوتے ہیں، اور اگر اسٹیبلشمنٹ کا ایکٹیو رول ہے انتخابات کے سلسلے میں تو پھر جتنا بھی قانون سازی ہم کریں انتخابات متنازع رہیں گے۔ اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کو انتخابات سے دور رکھ سکتے ہیں، ان کو امپارشل اے پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ رہ سکتا ہے، تو پھر الیکٹرل ریفارم کا بھی فائدہ ہوگا اور الیکشنز میں دھاندلی بھی کم ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جو NA 249 کا الیکشن ابھی حال ہی میں گزرا ہے، آپ سب نے اس کو ایکسپیرینس کیا، دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایکٹیو پارٹیسپیٹری رول نہیں تھا، تو دیرفور ہم یہی چاہیں گے کہ نہ صرف ہم لیجسلیشن کروا دیں مگر یہ کنسنسس بنا دیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے عمل دخل سیاست میں اور الیکٹورل پالیٹکس میں نہ ہو۔ جی یہ بتا دیں کہ آپ کے اتحادی پاکستان مسلم لیگ نون والے عسکری اداروں پر تنقید کرتے تھے اور انتخابات چرانے کے الزامات بھی لگاتے تھے۔ میاں صاحب کا بیانیہ بھی آپ نے سنا، پی ٹی ایم کی جلسوں کی زینت بنا۔ اب کل درخواست دی گئی ہے آپ لوگوں کی جیت کے خلاف مفتا اسماعیل کی طرف سے، اور یہ بھی شک ظاہر کیا گیا ہے کہ آپ لوگوں کی صرف حکومت شاید کوئی رد و بدل ووٹوں میں کرے گی، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو بیلٹ پیپرز ہیں، جو باکس ہیں، ان کو عسکری اداروں کی تعویل میں دیا جائے، کیونکہ سندھ حکومت جو ہے اس میں تبدیلی رد و بدل کر سکتی ہے۔ تو یہ اتنا بڑا اعتماد کس طرح بحال ہوا؟ آپ اتحادیوں کے بدلتے موقف کے بارے میں کیا کہیں؟ الیکشنز میں آپ کے پاس اگر آپ کے کوئی اعتراض ہے تو آپ کے پاس طریقہ کار اور فورمز اویلیبل ہے استعمال کرنے کے لیے، اور وہ نون لیگ کا حق ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت ہے کسی گڑبڑ کا، وہ ضرور میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کی طرف آپ دیکھیں، الیکشن کمیشن سے آپ امید رکھیں کہ وہ آپ کے الیکشن کے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں، اور آپ فوج کی طرف سے اپیل نہ کریں۔ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ نون لیگ نے ایک سیٹ ہارا ہے تو پھر وہ اپیل کر رہے ہیں کہ فوج مداخلت کرے الیکٹورل پروسیس میں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نہ صرف الیکٹورل پروسیس کے لیے نقصان ہوتا ہے اگر فوج کا رول ہو، جیسے 2018 کا الیکشن میں پاکستان فوج پاکستان کے ہر پولنگ اسٹیشن کے اندر اور باہر ڈپلائڈ تھے۔ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ جو فوجی ڈپلائمنٹ ہوا ہے کسی الیکشن میں وہ 2018 کا الیکشن میں پاکستان کے ہر پولنگ اسٹیشن کے اندر اور باہر جو کھڑے تھے، جہاں کہ جب دہشت گردی عروج پہ تھا 2008 میں یا 2013 پہ ایسے نہیں تھا۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے نہ صرف الیکشنز متنازع ہوتے ہیں مگر بلا وجہ پاکستان کا فوج بھی متنازع ہوتے ہیں، کہ اگر ان کے ہاتھ میں پولنگ کا عمل یا پولنگ کا کوئی سلسلہ ہوگا تو پھر جس کے پاس کوئی کمپلینٹ ہے وہ جو ادارہ غیر متنازع ہونا چاہیے، جو ادارہ غیر سیاسی ہونا چاہیے، ان پہ تنقید آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ہم یہ مطالبہ کے ساتھ بالکل نہیں دیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غیر ذمہ دارانہ مطالبات ہے نون لیگ کی طرف سے کہ ہم پولنگ باکسز کو فوج کے کسٹڈی میں دیں۔ اس کو ہم سپورٹ نہیں کر سکتے ہیں، اور نون لیگ کو بڑا سوچنا چاہیے کہ کیا ان کا جو بیانیہ ہے یا ان کا موقف ہے، کیا وہ صرف اور صرف ان کا انڈیویجول انسٹنسز میں یا انڈیویجول ایشوز کی وجہ سے ہے، یا وہ اصولی موقف لینا چاہتے ہیں، نظریاتی موقف لینا چاہتے ہیں۔ اگر وہ اصولی موقف لینا چاہتے ہیں تو پھر اس اصولی موقف اور اصولی بیانیہ کے ساتھ NA 249 کے پولنگ باکسز کو فوج کے کسٹڈی میں دینے کا جو مطالبہ ہے وہ میرا سمجھ سے باہر ہے۔
اور پی ڈی ایم کا مستقبل کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہوگی؟ دیکھو اب ایک تو نہیں ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور میرا کوشش یہ تھا کہ ہم اس پریس کانفرنس پہ مزدوروں کے، اس لیے مے ڈے ابھی ہوا ہے اور مزدوروں کے لیے ہم نے کام بھی کیا ہے، تو ہم مزدوروں کے ایشوز کے ارد گرد سوالات کے جواب دیں اور وہی ہم فوکس بنائے اپنا پریس کانفرنس۔ جناب صاحب میرے 2 کوشچن ہیں۔ میرا ایک بات تو یہ ہے کہ 2 دن پہلے آپ نے پریس کانفرنس میں بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے کہا، سی ایم صاحب کو ہدایت دی، نوٹس بھی دیا، تو سی ایم صاحب بیٹھے ہوئے پوچھ کے بتائیں کہ اس نے کیا کارروائی کی ابھی تک۔ اور دوسری یہ کہ جو آپ سیلاب برسات آئی تھی، آپ ساگر بھی گئے اور پورے 3-4 اضلاع کو گھومے، ابھی تک وہاں پر سندری میں پانی کھڑا ہوا ہے، وہاں پر آپ کو ڈرینیج سسٹم بنانا تھا، وہ کیوں سندھ گورنمنٹ نے نہیں بنایا، اور ابھی تک ان کو معاوضے نہیں ملے، تو یہ کوتاہی اس طرح کی سندھ گورنمنٹ کی کیوں ہے اور آپ نے ابھی تک ان سے پوچھا کیوں نہیں؟ ایک تو آپ کو کیسے پتا میں نے نہیں پوچھا؟ رمضان کا مہینہ، رمضان کے مہینہ ہے، جھوٹ نہیں کہا جاتا ہے رمضان۔ جہاں تک بحریہ ٹاؤن کا سوال ہے، وہ جو اسپیسیفک کمپلینٹ آ رہا تھا اس دن پہ جب ہمارا الیکشن چل رہا تھا، اور اس کمپلینٹ کے حوالے سے جو بھی ایکٹیویٹی کیا جا رہا تھا وہ روکا گیا تھا کسی سائٹ پہ، اس جگہ پہ، اور میرا خیال میں نے جو سی ایم صاحب کو ٹاسک دیا تھا کہ وہ انویسٹیگیٹ کر کے مجھے رپورٹ دے گا، میں اس رپورٹ کا ابھی تک انتظار ہے۔ اگر آپ میرا جو مانسون کے اور فلڈز کے دورے پہ غور سے سن رہے تھے، فالو کر رہے تھے، تو پھر آپ کو پتا ہوگا کہ اس ٹور میں میرے مطالبات کیا تھے۔ میرا مطالبات یہ تھا کہ جو اسی بحریہ ٹاؤن کیس کے مطابق سندھ کو پیسہ ملنا چاہیے، یہی پیسہ جو ابھی پڑا ہوا ہے کورٹوں میں، یہ فوراً ہمیں دیا جائے، تاکہ جو اسٹرکچرل ڈرینیج کے ایشوز ہیں، ایل بی او ڈی اور بہت سے ایشوز ہیں جس کی وجہ سے جب بھی مانسون ہوتا ہے آدھا سندھ ڈوب جاتا ہے، جس کے لیے ہمارا این ایف سی کی طرف سے، وفاق کی طرف سے کوئی اپنا حصہ یہ پیسہ نہیں دیا جا رہا ہے، نہ وہ خود دلچسپی لے رہے ہیں کہ وفاقی پیسہ اس وفاقی مسئلہ پہ لگے، جس کا نقصان پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کی ایگریکلچر کو سالوں سال ہوتا ہے۔ اگر وہاں سے ہمیں وہ ہمارا حق نہیں دیا جا رہا ہے، تو ہمیں یہ اجازت دی جائے کہ ہم اپنا پیسہ، سندھ کا پیسہ اس ایشو پہ خرچ کرے کہ ہم ہمارا اسٹرکچرل جو ڈرینیج کا، ایل بی او ڈی کا اور اس کے ارد گرد کے جو ہمیشہ سے ایشوز رہے ہیں جو کافی مہنگے ہیں، اس کو ہم ایڈریس کر سکتے ہیں۔ جو آج تک ہمارا مطالبہ رہا ہے وفاق سے کہ جیسے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں، چاہے وہ سپر فلڈ ہو یا بارش کی وجہ سے جو فلڈ ہو، ہم نے پاکستان کارڈ، وطن کارڈ دے کے ڈائریکٹلی وفاق کی طرف سے وہ لوگوں کو جو نیچرل ڈیزاسٹر میں افیکٹڈ تھے ان کو ان کا حق پہنچائے تھے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ وہی سلسلہ، وہی طریقہ کار آج بھی اپنایا جائے۔ اس لیے وہ نہ صرف تاریخی نقصان تھا، نہ صرف جو آپ کو نظر آتا ہے شاید انفراسٹرکچرلی یا پانی موجود ہے، مگر ہمارا ذرائع معیشت کو، ہمارا فصل کو، ہمارا کسان کو جو نقصان پہنچایا گیا تھا، اس کو ان کے لیے جیسے آپ نے نوٹ کیا ہے کوئی کمپنسیشن ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ اور ہم آگے بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارا مانسون کا سیزن آ رہا ہے، تو ایسے نہ ہو کہ دوسرا مانسون بھی آ جائے اور پچھلے مانسون کا نقصان کا علاج نہیں کیا ہو۔ تو اس لیے میں اپنے مطالبات، پارٹی کے مطالبات آپ کے سامنے دہراتا ہوں کہ ایک جو وطن کارڈ میرے جو بھی، چاہے وہ سوات میں ہے یا میر پور خاص میں ہے، ان کو ان کا حق ہے کہ ان کو نقصان، ان کا گھر کا، ان کا دکان کا، ان کا فصل کا، ہمارے مانسون کی، نیچرل ڈیزاسٹر کی وجہ سے ہوا ہے، ان کو اس طرف سے کمپنسیشن دیا جائے۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ایل بی او ڈی اور دوسرے اسٹرکچرل ڈرینیج کے ایشوز کا ہم حل چاہتے ہیں، تو ہمیں اس کے لیے پیسے کی ضرورت ہے۔ ہمارا پیسہ موجود ہے، ہم وہ پیسہ ملیر میں خرچ کرنا چاہتے ہیں اور ہم وہ پیسہ ایل بی او ڈی پہ خرچ کرنا چاہتے ہیں۔ آج صحافت کا صحافی عالمی دن منایا جا رہا ہے، اور ہم جو میڈیا ورکرز ہیں اپنے آپ کو مشہور سمجھتے ہیں،
आज भी पाकिस्तान जो है ना साथियों के लिए खतरनाक तरीन मुल्कों में शुमार होता है, साथी कत्ल हो रहे हैं बहुत सारे, लेकिन इस वक्त सबसे जो अहम इशू है वो है सिंध हुकूमत से जो गुज़श्ता 3-4 सालों से मुतअद्दिद बार ये दावा किया गया कि जो मीडिया वर्कर्स हैं उनकी तनख्वाहों को इश्तिहारात से मशरूत किया जाएगा। आज भी बहुत सारे मीडिया वर्कर्स को तनख्वाहें नहीं मिलती, ईद का सीजन है, तो ये बहुत ही ज्यादा इशू है सर। बहुत सारी मीडिया वर्कर्स को अभी तक तनख्वाहें नहीं मिलती। सिंध हुकूमत इस हवाले से क्या कर रही है? मुतअद्दिद बार दावा किया है सिंध हुकूमत। थैंक यू। एक तो खास तौर पे आपका चैनल को तो जरूर देना चाहिए और दूसरा प्रेस फ्रीडम डे को बिल्कुल मुबारकबाद हो आप सबको। और जैसे आपने जिक्र किया है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान की पर्सपेक्टिव से हमारा काफ़ी मुश्किलात का सामने है जो हम दूर करना चाहते हैं। जहाँ तक जो आपका वेज है वो आपका हक है, चाहे वो सहाफ़त में काम करे या जहाँ भी मजदूर काम करे, आपको अपना तनख्वाह टाइम में मिलना आपका हक होना चाहिए। और हमें सब मिल के, चाहे वो मीडिया में हो, हुकूमत में हो, इसको इस नाइंसाफ़ी को दूर करना चाहिए। कुछ जहाँ भी कोई मेहनत करे, जहाँ भी जो कोई मेहनत करे, उनका मेहनत का जो उनका कॉम्पनसेशन है उनको ज़रूर मिलना चाहिए, जो कि ख़ास तौर पे मीडिया इंडस्ट्री में नहीं किया जाता है। मैंने चाहा कि हम सिंध हुकूमत का इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल करें और जो सिंध हुकूमत एडवर्टीजमेंट्स दे, हम किसी तरीके से उसको इस पॉइंट के साथ लिंक किया जाए कि वो इस पैसा से फ़ौरन जो एम्प्लॉयज़ को तनख्वाह नहीं दिया गया है उनको दिया जाए। और ये टास्क हमने अपना इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को जी नासिर शाह साहब, आप हमें बताएं कि क्या हुआ उसका और क्यों हम अपना एड स्पेंडिंग को टाई नहीं कर सकते हैं तनख्वाह के साथ। उसमें आपका हुक्म था कि कोविड और उस लिहाज से भी सबकी सपोर्ट करनी है और मीडिया वर्कर्स की तनख्वाहों को इंश्योर करने के लिए इनको एडवांस भी अगर दिया जाए वो भी दें और वो सैलरी अकाउंट में जाए। लेकिन सर उसमें कानून साजी की वो इशू था जो आपके इल्म में है कि कुछ इदारों की इंटरफेरेंस की वजह से कुछ अफसरों ने उस पर वो नहीं किया काम। हालांकि हम चाहते थे, आपका हुक्म था कि उन मीडिया हाउसेस को दिया जाए, लेकिन वो उनके सैलरी अकाउंट में दिए जाए ताकि उनसे ये सैलरी ड्रॉ हो। तो उस पर सर अभी कानून साजी कर रहे हैं हम और इनको इंश्योर भी कराया सर, और हमने लाइबिलिटीज़ कुछ दी हैं, बाकी इसलिए रुकी हुई हैं कि ये इंश्योर नहीं हो रहा कि जो भी हम लाइबिलिटीज़ देते हैं वो इनको नहीं मिलती। अभी भी 2-4 और दोस्तों ने भी ये शिकायत की है, तो अब जो भी उनको हम देंगे उनकी लाइबिलिटीज़ इनसे नथी करेंगे और वो इंश्योर करेंगे कि वो हम इनकी सैलरी मिले सर। आपका ऑलरेडी हुक्म है सर, उसको मैं इंशाल्लाह अभी काफ़ी देर बाद आपने ये इशू रेस किया है और मैं भी खुद फॉलो अप करता हूँ कि क्या हुआ उस पॉलिसी का। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मजदूर कार्ड निकाला, लेकिन चेयरमैन साहब महंगाई इस वजह ज्यादा हो गई कि ये एक कार्ड पूरे घर का इलाज किस तरह करवाएगा? नहीं करेगा। आप ये बताइए कि जो तहरीक चल रही थी आपकी वो इमरान गोगी, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस तहरीक को पीछे छोड़ दिया है? थैंक यू। जहाँ तक मजदूर का ये सिलसिला है, अभी हम सिर्फ इससे ये चाहते हैं कि जो हक इंडस्ट्रियल मजदूर को दिया जाता है वो हम एक्सपैंड करें दूसरे मजदूरों को। और हम समझते हैं कि जो अगर कम से कम तनख्वाह उनको दिया जा रहा है, जो कि ज़्यादातर नहीं दिया जा रहा है, उससे कम भी दिया जाता है, वो मजदूर जिनका तनख्वाह कम है उनके लिए ये मजदूर का जो उनको बच्चों का या उनका ख़ानदान का, चाहे वो सेहत का इलाज का इशू हो या तालीम का इशू हो या इंजरी का इशू हो या मैटरनिटी का इशू हो या शादी का इशू, उसमें मदद किया जा सकता है। मैं समझता हूँ कि ये अगर हर मजदूर और उस मजदूर का पूरा घर के लिए एक बेहतरी होगा, एक बेनिफिट होगा। और जहाँ तक
عمران کی جانے کی بات ہے، پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی سمجھتی ہے کہ اسی عمران خان کی حکومت میں رہنے کی وجہ سے، اس کا نالائق نااہل وزیر اعظم کی وجہ سے، چاہے وہ ہمارا PTIMF ڈیل ہو جو ہمارا معیشت کو نقصان پہنچا رہا ہے، یا اس کا اسپیشل طریقہ ہے سیاست اور پارلیمان کو، جمہوریت کو چلانا، جس سے جمہوریت کو، ہمارا پورا ریاست کو نقصان پہنچا رہا ہے، اس کا جانے سے فائدہ ہوگا، اس کا جانا جو ہے وہ قوم اور ملک کا مطالبہ ہے۔ اور یہی وجہ تھا کہ ہم نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی بنیاد رکھا تھا کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کو نہ صرف پبلک کو موبلائز کرنا کا ذمہ داری تھا، یا آپ کا میسج ان تک پہنچانے کا ذمہ داری تھا، لیکن ہم نے طے کیا تھا ہمارا فاؤنڈنگ ڈاکیومنٹ میں کہ ہم جمہوری ہتھیار استعمال کریں گے، اور ہم وزیر اعلیٰ بزدار صاحب اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف پارلیمانی ہتھیار، چاہے وہ نو کانفیڈنس ہو، ہم وہ ضرور استعمال کریں گے۔ ہمارا اتحادی نے ہمیں چیلنج کیا تھا کہ آپ کا نو کانفیڈنس ناکام ہوگا۔ ہم نے سینٹ الیکشن کے تھرو ان کے سامنے ثابت کر دیا کہ ہم نو کانفیڈنس پنجاب اور وفاق میں لے آ سکتے ہیں اگر وہ تھوڑا ہمت پکڑے۔ مگر ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ اتنا تو ٹھوس اور تگڑا سیاسی آرگیومنٹ پورا ملک کے سامنے رکھا گیا ہے، اور اگر وہ خود اب فیصلہ کر رہے ہیں کہ نہ ہم نے بزدار کو ہٹانا ہے، نہ ہم نے عمران کو ہٹانا ہے، تو یہ الزام پھر پیپلز پارٹی پہ نہیں جاتے، یہ الزام ان سیاسی جماعتوں پہ جاتے ہیں جو جان بوجھ کے، چاہے وہ عدم اعتماد پنجاب میں ہو یا عدم اعتماد وفاق میں ہو، ان سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، بہانہ بنا رہے ہیں، اور اسی ڈاکیومنٹ جس پہ ہمارا سگنیچر ہے، جس نے یہ ساری جماعتوں کا بھی سگنیچر ہے، اس کا ذکر ہی نہیں ہوتا، اور صرف اپوزیشن کے استعفوں کی بات ہوتی ہے، بائیکاٹ کی بات ہوتی ہے، تو اس سے نہ حکومت جانا ہے، نہ عمران جانا ہے، اور عوام کی مایوسی میں اضافہ ہونا ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ یہ اپوزیشن کا ذمہ داری ہے کہ وہ اپوزیشن سے اپوزیشن کرنے کے بجائے وہ ذرا حکومت کا اپوزیشن کرے، ذرا حکومت کا معاشی پالیسیز کو دیکھے، سیاسی پالیسیز کو دیکھے، اور اس پہ ہم قدم اٹھائیں۔ جنہوں نے دھاندلی کی ان کے ساتھ بیٹھ کے ریفارم نہیں لائیں گے، اسٹیبلشمنٹ سے بھی آپ بات نہیں کریں گے، تو پھر ریفارم کیسے ہوگا؟ کس کے ساتھ ریفارمز کے لیے لیجسلیشن ضرور ایک امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے، اور اس لیجسلیشن کو کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے، بنانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی اپنی منشور ہے اور اپنی پالیسی ہے، اور جو بھی اپنا منشور کو اور اپنا پالیسی کو امپلیمنٹ کرنے کی سپیس ملتی ہیں وہ ہم ضرور کریں گے۔ لیکن جیسے ہم نے پہلے کہا، الیکشنز تب غیر متنازع ہوں گے، الیکشنز تب صاف و شفاف ہوں گے جب ہم یہ 100% گارنٹی کر سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا عمل دخل نہیں ہوگا۔ میرا سوال یہ تھا کہ مریم نواز صاحب نے کوئی الزام لگایا کہ سندھ اسمبلی کو بچانے کے لیے آپ نے استعفیٰ اسمبلیوں سے نہیں کیا۔ اب جو صورتحال ہے کہ عمران خان نے اسمبلیاں توڑنے کی بھی دھمکی دی ہے اور نیشنل گورنمنٹ بنائے جانے کی بھی۔ اگر عمران خان نے اسمبلیز توڑنے کی بات کی ہے اور نون لیگ ابھی تک استعفے کی بات کر رہے ہیں، تو وہ دونوں ایک پیج پہ ہیں۔ اور جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی موقف ہے، آپ ہمارا وٹنس ہو، آپ سینئر صحافی ہو، آپ کو پتا ہے کہ 3 نسلوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف رہا ہے۔ اگر سندھ حکومت کی بچانے کی بات ہوتا ہے، اس کو ہم اوبیسلی فکر مند نہیں ہیں۔ ہم جانتے ہیں، جیسے آپ نے NA-249 کا الیکشن میں دیکھا کہ کل بھی اگر ہم استعفے دیں گے اور الیکشنز لڑیں گے تو ہم پہلے سے زیادہ سیٹس نکالیں گے۔ ہر بائی الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹیز کا ووٹ میں اضافہ ہوا ہے، یہ ثبوت ہے، پروف ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن سوال بنتا ہے کہ استعفیٰ اگر ہم مان بھی لے، استعفیٰ کو ہم نے دینا ہے،
لیکن استعفا دینے سے پہلے آپ ایٹ لیسٹ ٹرائی کریں. جمہوری ہتھیار کو، پارلیمانی ہتھیار کو، ووٹ کو عزت نہیں دیا جائے گا جب تک ہم پارلیمان کو عزت نہیں دیتے. اگر آپ کے پاس پنجاب میں میجورٹی ہے، پنجاب میں آپ کے پاس ووٹس ہے، تو کیوں بزدار کو چیلنج نہیں کیا جاتا ہے؟ 3 سال تک یہ کرمنل سیاسی نیگلیجنس ہے کہ اتنا بڑا ووٹس ہونے کے باوجود نون لیگ نے ایک دن کے لیے بھی بزدار کا حکومت کو مشکل نہیں بنایا. آپ کو پتا ہے کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کو زبردستی اپوزیشن میں بٹھایا گیا تھا یہاں مشرف کے دور میں، تو ہم سندھ اسمبلی میں لیجسلیشن نہیں ہونے دیتے تھے. صرف ایک ہی دن پہ لیجسلیشن ہوا تھا، وہ 1 اپریل 4 پہ جب پاکستان پیپلز پارٹی گری خدا بخش میں تھا اور سندھ اسمبلی خالی تھا، تو پھر سندھ اسمبلی نے اس ایک دن کے لیے لیجسلیشن کیا تھا. 5 اپریل کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبران پارلیمان موجود تھے، ان کو ہلنے نہیں دیا. بزدار کا حکومت 3 سال سے چل رہا ہے، 3 سال سے چل رہا ہے، اور آپ نے کبھی سنا کہ اس کا بجٹ پاس کرنے میں کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کوئی قانون سازی کرنے میں کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کوئی تگڑا ایم پی اے نون لیگ کا نے پنجاب اسمبلی میں اٹھ کے اس کو لڑکارا؟ نہیں. وہ اس لیے کہ ابھی ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ شاہد ان کا مکمکا ہے. شاہد نون لیگ سمجھتی ہے کہ بزدار اگر جتنا بھی نقصان پہنچے پنجاب کو تو سو پہنچے، بزدار جتنا بھی پنجاب کی عوام کو مشکلات پیدا کرے وہ کرے، لیکن نون لیگ سمجھتے ہیں کہ ان کو اس میں ان کا سیاسی فائدہ ہے، تو وہ پنجاب کے عوام کے پھر مشکلات میں جو مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، یہ نون لیگ سے بھی سوال پوچھیں گے کہ آپ کیوں بزدار حکومت کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھا رہے ہیں. ہم نے تو آپ کو راستہ دکھایا ہے کہ پنجاب کے تھرو آپ وفاق بھی لے سکتے ہیں. اگر آپ انٹرسٹڈ نہیں ہو تو اس کا جواب پھر دینا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی اختیارات کو نچلی سطح تک منتقل کرنے کا ہمیشہ سے زور دیتی رہی ہے. ریاستی الیکشن کافی ڈیلے ہو چکے ہیں اس صوبے میں. اس وقت بھی جہاں تک جو صورتحال ہے، ڈپٹی کمشنر ایڈمنسٹریٹرز ہیں، اوور برڈن ہیں، بہت کام رکے ہوئے ہیں، تو کب بلدیاتی الیکشن جہاں تک لوکل باڈیز کی بات ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو کردار کشی ہوتی ہے اس سبجیکٹ پہ وہ کافی زیادہ ہے. اور وہ میں آپ کو سمجھاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اب جو حکومت رہا ہے سندھ میں، دوسرے صوبے میں دوسرے کی حکومت بھی رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ آتے ہوئے خان صاحب نے اپنا پنجاب میں لوکل باڈیز کا نظام کا خاتمہ کیا، پختونخوا میں اپنا لوکل باڈیز کا نظام کا خاتمہ کیا، مگر پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے یہ قدم نہیں اٹھایا، جبکہ سب سے بڑا شہر کراچی آپ کو سیاسی مخالف کے ساتھ MQM کے پاس ان کا میئرشپ تھا. لیکن سندھ صوبہ وہ واحد صوبہ ہے جہاں بلدیاتی نظام نے اپنا ٹرم پورا کیا. اپنا ٹرم پورا کرنے کے بعد انٹرم پیریڈ کے لیے آف کورس ڈیزالو ہو جاتا ہے، ایڈمنسٹریٹرز لگتے ہیں. وہ ایڈمنسٹریٹر سندھ حکومت نے بیوروکریٹس کو لگائے ہیں. obviously یہ آپشن بھی ہے کہ آپ سول سوسائٹی کے لوگ بھی رکھ سکتے ہو، آپ وہاں لوکل کمیونٹی سے لوگ رکھ سکتے، اس پہ ہم غور کر سکتے ہیں. لیکن جو اب انشاءاللہ تعالی آنے والے لوکل باڈی الیکشنز جو ہوں گے اس میں ہم اپنا قانون پہ کام کر رہے ہیں، سندھ کا لوکل گورنمنٹ ایکٹ پہ کام کر رہے ہیں. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا لوکل گورنمنٹس جو ہے ان کے پاس زیادہ وسائل ہو، ان کے پاس زیادہ پاور ہو، اور ان کا اپنا جو ریونیو جنریشن سسٹم ہے وہ بھی بہتر ہو اور تگڑا ہو. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا کمٹمنٹ جمہوریت کے ساتھ ہے اور ہر ٹیئر آف گورنمنٹ کے ساتھ ہے. اور یہ PTI حکومت جو لوکل باڈیز پہ بہت بات کر رہے تھے، وہ ان کے دور میں بہت پنجاب میں اور پختونخوا میں لوکل گورنمنٹس کو ختم کیا گیا تھا. اور پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالی پورا حصہ لیں گے لوکل باڈی الیکشنز میں اور ریزلٹس دکھا کے.
कहा कि आज आप मजदूरों की बात करें, मजदूर और महंगाई दोनों लाज़िमंदूर हैं। कल हमारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म महंगाई को देखने के लिए निकले और उन्होंने शहर का दौरा किया इस्लामाबाद का, उसको कहीं भी महंगाई नजर न आई। वज़ीर आज़म की आंखें खराब है या महंगाई खत्म हो गई? और दूसरा सवाल ये कि आपको पीटीआई की मीटिंग क्यों आ रहा है? जहाँ तक वज़ीर आज़म का दौरा है, महंगाई तो हर पाकिस्तानी को नज़र आ रहा है। महंगाई की सुनामी का मुकाबला तो हर पाकिस्तानी कर रहा है। और आपको पता होगा कि रमज़ान का महीना है और इस रमज़ान के महीने में हमने इन्फ्लेशन ने डबल डिजिट्स फिर से क्रॉस किया है। एक साल बाद जो है पाकिस्तान का जो इन्फ्लेशन रेट है वो डबल डिजिट्स में फिर से आ चुका है और वो रमज़ान के महीना में। तो ये इस हुकूमत का इस PTIMF डील का वजह से हम इस महंगाई का सामना कर रहे हैं। ये वज़ीर आज़म ने खुद कहा था कि अब वो मॉनिटर करेगा, वो खुद देखेगा और इंश्योर करेगा कि महंगाई का मसला जो है अवाम के लिए उसमें कमी आएगा। लेकिन कमी आने के बावजूद के बजाय महंगाई में इजाफा हुआ है। तो इस महंगाई का इजाफा का भी जिम्मेदार इमरान खान साहब है। और वो कितने भी दौरा लगाए इस्लामाबाद की जो मार्केट्स है उसके फ़र्क नहीं पड़ रहा है महंगाई पे। और हम समझते हैं इसका इलाज एक है और इलाज ये है कि इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो, इमरान खान घर चले जाए, हम इस PTIMF डील से निकले, हम इस PTIMF डील से अलग हो जाए जो हमारे अवाम को इतना परेशानी का सामना करना जिसकी वजह से अवाम को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और हम एक अवाम दोस्त मुआशी पॉलिसी दे, अवाम दोस्त मुआशी पॉलिसी से अवाम के मुफाद के हम मुईशत चला सकेंगे। और जहाँ तक B टीम का इल्ज़ामात है वो तो आपके सामने हैं कि कौन कह रहा है कि इमरान खान साहब को 5 साल वज़ीर आज़म रहना चाहिए और कौन कह रहा है कि इमरान खान साहब को एक और दिन के लिए भी वज़ीर आज़म नहीं रहना चाहिए। उन स्टेटमेंट्स को अगर आप देखें तो फिर आपको पता चलेगा कि कौन B टीम है और कौन चाहते हैं कि ये घर चले जाए। बड़ा अच्छा में अनवर महर साहब का टेनेंसी एक्ट जो है मुझे इसका इल्म नहीं था। मैं बात करता हूँ और देखता हूँ कि क्या उस लिहाज से रिफॉर्म हो रहा है। लेकिन हमने जो बहुत बड़ा काम किया है इस मजदूर कार्ड के थ्रू वो ये है कि हम ज़राए मजदूर को भी ये ज़राए मजदूर को भी ये मजदूर कार्ड का बेनिफिशरीज बनाना चाहते हैं। उनका मेहनत को रिकग्नाइज करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि जैसे सनती मजदूर को फैसिलिटी मिले वैसे जब ज़राए मजदूर बेनज़ीर मजदूर कार्ड के लिए रजिस्टर हो जाएंगे तो उनके लिए भी ये सोशल सिक्योरिटी का एक बेनिफिट हो, एक सिक्योरिटी सोशल सेफ्टी का एक नेटवर्क हो जो उनको बचा सके। और जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा एग्रीकल्चर सेक्टर पे भी जोर दिया है और मजदूरों के लिए काम किया है। सिंध वो सबसे पहले सूबा है जहां हमने ना सिर्फ ज़राए मजदूरों को ये हक दिया कि वो यूनियंस बना सकते हैं मगर वो पहला सूबा है जहां ये यूनियंस बने हैं। हमने जो वुमेंस एग्रीकल्चर एक्ट के मुताबिक कानून साजी किया है वो 50% ज़राए मजदूर जो ख़वातीन हैं जो काउंट ही नहीं होते थे, जो रिकग्नाइज ही नहीं होते थे, उनका मेहनत उनका कंट्रीब्यूशन वो रिकग्नाइज किया है। हमने किसानों के लिए मसलन ऑफ द टॉप ऑफ माई हेड जो गंदम का जो वीट का हमने 2000 का रेट रखा था उससे बहुत फ़ायदा पहुंचा है।
बाकी सूबों में भी जहाँ पंजाब ने पहले 1600 अपना रेट सेट करना था, जब सिंध हुकूमत ने 2000 रेट सेट कर दिया तो उन्होंने फिर 1800 का रेट सेट किया। प्राइवेट सेक्टर में भी उनका इसका ये फ़ायदा हुआ कि अगर गवर्नमेंट जो है 2000 रुपीस दे रहे हैं तो प्राइवेट सेक्टर ने भी बेहतर रेट दिया। तो इसी तरीके से हमने हमेशा अपने पॉलिसीज़ के थ्रू, अपना कानून साजी के थ्रू और अपना सियासत के थ्रू जो ज़राए सेक्टर में हो या इंडस्ट्रियल सेक्टर में हो या जो मज़दूर हो, जो निचले तबकात हैं इन दोनों सेक्टर्स में, उनके लिए हमारा पॉलिसीज़ बनते हैं, हमारे कानून बनते हैं और हमारा सियासत चलता है। पिछली दफा, इस दफा आपने सवाल नहीं किया, लेकिन पिछले दो दिन पहले आपने इतना अच्छा सवाल पूछा था कि ये तो होना था।